अस्सलाम वालेकुम। आप ज़रा ये वीडियो देखें जिसमें मरियम बीबी इलेक्शन से पहले गरीबों को 200 यूनिट बिजली फ्री देने की बात कर रही हैं कि जो भी पंजाब के खानदान 100 यूनिट से कम बिजली इस्तेमाल करते हैं उनको कभी बिजली का बिल नहीं आएगा इंशाअल्लाह ताला। अब ये वीडियो भी देखें कि बिलावल भुट्टो भी इलेक्शन से पहले दावा कर रहे थे फ्री बिजली दिया करें। बिलावल भुट्टो का वादा है कि 300 यूनिट बिजली मुफ्त सोलर के थ्रू होगा इंशाअल्लाह ताला। जी तो मेरे गरीब दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि जब आप अपने बच्चे को पंखे के नीचे पसीने से शराबूर देखते हैं तो आपको कैसा लगता है? क्या आपने कभी महसूस किया है कि माहाना बिजली का बिल आपकी पूरी तनख्वाह खा जाता है और आप 2 वक्त की रोटी के लिए तरस जाते हैं? ये वो जज्बात नहीं जो मैं बढ़ा चढ़ा कर कह रहा हूँ, बल्कि ये आज पाकिस्तान की हकीकत है। लेकिन ज़रा अपनी आंखें बंद करें और सरहद के उस पार चलें। वहाँ पंजाब भारत में भगवंत मान हुकूमत कर रहे हैं। वहाँ का गरीब आदमी माहाना 300 यूनिट बिजली फ्री ले रहा है। जी हाँ, मुफ्त, 0 रुपए का बिल, 600 यूनिट 2 माह। वहाँ ये हो पिछले साल 1 जुलाई ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੇ 600 ਯੂਨਿਟ ਬਿਜਲੀ ਫ੍ਰੀ ਕਰਨ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਲਿਆ ਸੀ। 90% ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਉਹਦਾ ਫਾਇਦਾ ਹੋਇਆ। और यहाँ हमारे पंजाब में हमसे वादा किया गया था मरियम बीबी ने इलेक्शन से पहले कि 200 यूनिट फ्री दिया जाएगा, और फिर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने बुलंदो बांग दावे किए थे कि जनाब हम 200 यूनिट फ्री दिया करेंगे इलेक्शन के बाद जब हुकूमत में आएंगे। और यहाँ क्या बना है, ख्वाब दिखाते रहे 200 यूनिट मुफ्त का ख्वाब। आज वो ख्वाब अवाम के लिए क्या बना है, चलिए आपको बताता हूँ। तो इलेक्शन से पहले की ये वो वादे और दावे आपके सामने तो मैंने रखे हैं, और आवाम का घर तबाह था, महंगाई आसमान को छू रही थी, और हमारे लीडर आवाम को झूम झूम कर वादे सुना रहे थे कि मरियम नवाज कह रही थी कि हाँ, मरियम नवाज साफ साफ कह रही थी कि हम आएंगे तो 200 यूनिट बिजली मुफ्त आपको फराहम करेंगे, और उनकी आंखों में झूठी चमक थी, हाथ में झूठे वादों की पोटली भी थी। और बिलावल भुट्टो वो क्या कर रहे थे? वो भी पीछे नहीं थे। वो भी कह रहे थे अवाम के दुख दूर करेंगे, बिजली सस्ती करेंगे। ये हैं वो 2 दावे जो मैंने आपके सामने रखे, जो इलेक्शन से पहले ये कर रहे थे। और अब देखें कि क्या हो रहा है। अवाम ने सुना, अवाम ने यकीन किया, और फिर इनको थोड़े बहुत वोट भी दिए। इतने ज़्यादा नहीं दिए थे, बस थोड़े बहुत वोट इनको दिए थे। अब अवाम बेचारी क्या करे भाई, गर्मी है, शदीद गर्मी, उसमें पसीने में शराबूर है, बच्चों को देखते हैं बेचारे सो नहीं पा रहे। तो जब उन्होंने ये वादे सुने तो उन्होंने कहा वाह जी, चलो अच्छा होगा, 200 यूनिट हमें मुफ्त मिलेंगे, तो इनको गले लगा लेते हैं। तो अवाम ने इन्हें गले लगा लिया और इनकी हुकूमत बनी है। लेकिन हुकूमत तो कैसे बनी ये तो खैर आप जानते हैं। फॉर्म 47 की कहानियाँ बड़ी ज़बान ज़द-ए-आम है। चलो बहरहाल हम मान लेते हैं कुछ लोगों ने, गरीबों ने इनको वोट दिए थे। इस झांसे में आकर हमारे लिए दूध और शहद की नहरें बहा देंगे। और अब बताइए, ये वादे पूरे होने चाहिए थे ना? नहीं हुए। क्यों नहीं हुए? धोखा हो गया। तो अब क्या हुआ? आइए इसके बाद की कहानी भी आपको सुना ही देता हूँ। अगर अब आप ये कहानी सुनेंगे तो आप यकीन करें लरस जाएंगे और आपके पांव तले से जमीन सिरक जाएगी। वादा था 200 यूनिट मुफ्त का, लेकिन अमलन क्या हुआ? पहले से जो 200 यूनिट पर सब्सिडी दी जा रही थी उसको भी अब खत्म करने की तरफ जा रहे हैं, और कह रहे हैं कि अब हम ये सब्सिडी भी नहीं दे सकते। तो समझे आप, वो थोड़ी सी रियायत जो एक गरीब आदमी को पहले से मिल रही थी वो भी छीन ली गई है। पहले गरीब आदमी को 200 यूनिट पर सब्सिडी मिल रही थी, मतलब उसका बिल थोड़ा कम आना था। अब वो सब्सिडी भी खत्म होने जा रही है, क्योंकि ये कहते हैं कि हम सब्सिडी नहीं दे सकते। भाई, तुमने इलेक्शन से तो पहले वादे किए थे कि 200 यूनिट मुफ्त फराहम करेंगे, जबकि मुफ्त का मतलब 0 रुपए, और अब तुम पहले से भी चलने वाली जो सब्सिडी वापस ले रहे हो उससे तो गरीब आदमी तो मर जाएगा। वो कहाँ जाएगा? फिर पसीने में शराबूर, और वो बेचारा आपको क्या दुआएं देगा या क्या कहेगा, आप ये खुद ही सोचिए। लेकिन अभी तक आपने आधी कहानी सुनी है, आधी कहानी बाकी है। असली ड्रामा तो अब शुरू होता है। सुनिए वो ड्रामा क्या है। कंपनियां होती हैं जी, जिन्हें IPPs कहते हैं, तो इनके ही ये निजी कंपनियां जो बिजली बनाती हैं, और इन्हीं के ही बड़े बुजुर्गों ने, यानी इनके वालिद मोहतरम ने, इनके चचा जान ने वो बहुत बड़े बड़े मुआहदे किए थे इन कंपनियों से
مریم نواز اور بلاول بھٹو کے ہی بزرگوں نے ان کے ساتھ معاہدے کیے تھے، اور معاہدے بھی کیا کیے تھے، وہ اپنے ہی بندوں کو بہت ساروں کو نواز دیا تھا۔ تو بہرحال وہ جو بھی تھا وہ بڑے مہنگے ترین قسم کے معاہدے تھے، اتنے مہنگے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ وہ معاہدے جو پہلے سے تھے ان سے بھی زیادہ مہنگے معاہدے ہوئے۔ پوچھئے کیوں؟ اب سوال بنتا ہے نا بھی کیوں ایسا کیا؟ تو کسی کو پتہ نہیں۔ سوچئے جب عوام پہلے سے ہی تنگ ہیں اور تو آپ اور مہنگے معاہدے کیوں کریں گے؟ جواب صرف ایک ہے کہ کمپنیوں کو فائدہ پہنچانا تھا، پیسے لوٹنا اور کچھ نہیں۔ اور اب سنیے سب سے مزیدار بات، جی بہت مزیدار بات ہے، سنیے۔ اب یہ وہی مریم نواز اور بلاول بھٹو ٹی وی پر آ گئے ہیں اور کیا کہہ رہے ہیں؟ کیا رہے ہیں؟ سنیے ذرا کیا کہہ رہے ہیں، سنیے ذرا۔ ہم ان آئی پی پی سے منت سماجت کر رہے ہیں، ہم التجا کر رہے ہیں، ہم بھیک مانگ رہے ہیں، دیکھو عوام ہم تمہارے لیے کتنی محنت کر رہے ہیں۔ کیا بات، واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ منت سماجت کر، پہلے بڑے مہنگے ترین معاہدے کیے اور اب منت سماجت بھی کر رہے ہیں۔ عوام کا کتنا درد ہے ان میں، ذرا سوچیے، آپ بھی سوچیے، پر مجبور تو ہوئے ہوں گے نا کہ کتنے بڑے آپ کے یہ ہمدرد ہیں۔ اب اس کے پیچھے بھی کہانی سنیے۔ بھائی آپ خود منت کر رہے ہو، آپ نے معاہدے خود کیے تھے، آپ نے شرائط خود لکھوائی تھی، آپ نے ان کمپنیوں کو مہنگے دام خود دیے تھے، اور اب آپ کے سامنے، عوام کے سامنے رو رہے ہیں کہ ہم منت سماجت کر رہے ہیں۔ یہ احسان جتانے کا انداز ان کا چیک، یعنی کتنے بڑے کلیور لوگ ہیں، یہ کتنے کلیور ہیں، آپ دیکھ لیں۔ بھائی پہلے عوام کی جیب لوٹی، پھر کمپنیوں کو انعام دیا، اب کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کی منت کر رہے ہیں کہ پیسے کم کر دو۔ واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اب اس پہ کیا کہنا چاہیے، اس پہ کیا کہہ سکتے ہیں؟ میں وہ الفاظ دہرا نہیں سکتا، آپ ہی بتائیے، یہ آپ نے بتانا ہے کہ اب ان کو کیا کہیں۔ چلیں اب بات کرتے ہیں بھگونت مان کی۔ وہ بھارتی پنجاب کے وزیر اعلیٰ ہیں۔ انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے کہا کہ ہم گھریلو صارف کو 600 یونٹ بجلی 2 ماہ میں مفت دے رہے ہیں، یعنی 300 یونٹ فی مہینہ، اور اگر آپ 600 یونٹ یا اس سے کم استعمال کریں تو آپ کا بل 0 ہوگا اور 1 پیسہ آپ بل کا نہیں دیں گے، اور اگر آپ اس سے زیادہ استعمال کریں گے تو آپ کو صرف اضافی یونٹوں کا بل دینا ہوگا۔ ذرا تصور کیجئے، سوچئے کہ وہاں ہو کیا رہا ہے۔ یہ کوئی امیروں کے لیے نہیں ہے، یہ ہر گھریلو صارف کے لیے، چاہے وہ کسی بھی ذات کا ہو، کسی بھی علاقے کا ہو، کسی بھی مذہب کا ہو، وہ ہندو ہو، مسلمان ہو، سکھ ہو، عیسائی ہو، کوئی بھی ہو، وہ سب کے لیے، وہ گورا ہے، کالا ہے، فلاں ہے، یہ ہے، وہ سب کے لیے رعایت ہے، سب کے لیے۔ اب یہاں پاکستان کے پنجاب میں دیکھیے، میں تو بڑے دکھی انداز سے کہہ رہا ہوں، اور آپ کو پتہ ہے کہ اور جہاں احسان بھی جتا رہے ہیں کہ ہم جو ہے کمپنیوں کی منت سماجت کر رہے ہیں۔ ایک طرف تو 300 یونٹ فی مہینہ مفت، دوسری طرف 0، اور پھر وہی لیڈر کہتے ہیں ہم نے تو یہ کیا، ہم نے وہ کیا، فلاں کیا۔ اور تم نے کیا کیا بھائی؟ تم نے تو کچھ بھی نہیں کیا۔ اب ایک صحافی کہہ رہے ہیں ایک بجلی کے بل کے بارے میں کہ ایک صارف نے 11 یونٹ بجلی کے خرچ کیے جس کا بل 404 روپے آیا، بہت زیادہ ہے۔ اب حکومت نے ایک فکس چارج 1688 روپے اس پر لگا دیے۔ بات یہاں پر بھی ختم نہیں ہوتی، پھر ایف سی سرچارج 35 روپے، فیول پرائز 37 روپے، سیلز ٹیکس 385 روپے، اور اس طرح کچھ اور چارجز لگا کر جو بل 2600 روپے سے بھی زیادہ کر دیا، یعنی 400 روپے کی بجلی خرچ کی اور بل دیں گے 2600 روپے۔ یہ کر رہی ہے حکومت۔ یہ وہ حکومت ہے جو کہتی تھی کہ ہم 200 یونٹ فری آپ کو دیں گے، اور یہ عام صارف کے ساتھ یہ کر رہے ہیں۔ 400 کی بجلی بندہ یوز کرتا ہے اور اس کا بل دیتا ہے 2600 روپے۔ اب یہ دنیا میں کہاں ہوتا ہے؟ یہ مجھے آپ سے ایک سوال ہے، اگر کہیں ہوتا ہے تو آپ بھی بتا دیں کہ اس طرح کے الگ الگ قسم کے سرچارجز، ٹیکسز، فلاں بجلی کے اوپر ایسے لگتے ہیں، کہیں نہیں لگتے ہیں تو آپ بتائیے گا۔ تو بہرحال رونا تو وہی ہے کہ کیا حکومتیں ایسی ہوتی ہیں، اور ایک طرف بھارتی پنجاب ہے اور ایک طرف ہمارا پنجاب ہے، دونوں کا کمپیریزن کریں صرف بجلی کے حوالے سے، باقی چیزیں تو آپ چھوڑ دیں۔ تو آپ کی بڑی مہربانی، آپ نے یہ ویڈیو دیکھی، اگر آپ کو پسند آئی ہو تو آپ میرے چینل عاصم شجاعی آفیشیل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، اور اپنے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ یہ عوام کا دکھ درد اس میں نے پیش کیا ہے یا نہیں کیا۔ بہت شکریہ، پھر کسی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک عاصم شجاعی کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔